मवेशी मंडी, मवेशी मंडी, मवेशी मंडी, मवेशी मंडी, मवेशी मंडी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ETV के साथ मैं हूं मोहम्मद वकार हुसैन। इस वक्त हम तांदल्यावाला के एक अहम इशू पर बात करने जा रहे हैं। इस वक्त हम मौजूद हैं तांदल्यावाला की मवेशी मंडी में, जो पंजाब की सबसे बड़ी मवेशी मंडी थी, लेकिन इंतज़ामिया की गफलत और लापरवाही की वजह से आज ये कूड़ा क्रिकेट और नशइयों की आमाजगाह बन चुकी है। इस वक्त हमारे साथ कुछ इलाका मकीन भी और शहरी मौजूद, हम उनसे जानते इस बारे क्या कहना चाहेंगे। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं सियासी व समाजी शख्सियत पीर मुदस्सर अहमद शाह भी, जो हमेशा तांदल्यावाला के मसाइल को हाईलाइट करते हैं। शाह साहब, आज हम तांदल्यावाला की मवेशी मंडी में मौजूद हैं। किसी दौर में ये पंजाब की सबसे बड़ी मंडी हुआ करती थी, लेकिन आजकल यहाँ पर कूड़ा क्रिकेट और नशइयों की आमाजगाह बन चुकी है। इस बारे आप क्या कहना चाहेंगे? जी, मैं सबसे पहले तो ETV का शुक्रिया अदा करता हूँ कि जिन्होंने यहाँ इस एहसास मामले के ऊपर आकर जो है वो प्रोग्राम किया है। ये बात बिल्कुल दुरुस्त है कि हमारी ये मंडी एक बहुत पुरानी मंडी है और जिसको गालबन जो है वो 60-70 साल गुजर चुके हैं और पंजाब की सबसे बड़ी मवेशी मंडी ये थी। अगर हम अपने बचपन को देखते हैं तो तब सैकड़ों की तादाद के अंदर जानवर यहाँ आते थे। मतलब हमारे अपने जो करीबी गांव हमारा, वहाँ से गुजर कर हमने खुद देखे हैं और यहाँ तो हज़ारों की तादाद के अंदर जो है वो जानवर आते थे और उसके ज़रिए इस इलाके के अंदर एक रोज़गार का एक बड़ा ज़रिया था, आमदनी का बड़ा ज़रिया था। खुद इस इलाके के अहले महल्ला जो ये रसूलपुरा महल्ला है, इसके अंदर लोगों के लिए एक रोज़गार महल्ला था। लेकिन हमारे हुकूमत के नाकबत अंदेश जो हमारे हुक्मरान रहे हैं, जिनको सिर्फ अपने कमाई के मामला ज़हन में होता है या वो इस मामले को दूसरी तरफ ले जाते हैं, एक सियासी जंग की सूरत के अंदर ले जाते हैं, उन्होंने इस पूरे मामले को ख़राबी की तरफ लेके गए हैं और ये मंडी आस्ता आस्ता उस तरफ आगे बढ़ने की बजाय ये जो है वो नीचे गई है, तबाह हो गई है। आज आप देख सकते हैं कि दीवारें इसकी टूट चुकी हैं। यहाँ गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के लाखों करोड़ों रुपए उस ज़माने के लगे हुए हैं। यहाँ दरख्त तो बहुत बड़ी तादाद के अंदर थे, यहाँ पे छाँव का बड़ा ज़बरदस्त निज़ाम था, वो सारे दरख्त यहाँ पे गायब हो चुके हैं। कूड़ा क्रिकेट आप खुद देख सकते हैं कि भरी पड़ी है ये मंडी। तो मैं घूमते वक्त से और यहाँ असिस्टेंट कमिश्नर साहब से, शहर की इंतज़ामिया से, खुद जो हमारे DCO साहब हैं जो ज़िले को मॉनिटर करते हैं, मैं उनसे रिक्वेस्ट करूंगा कि यहाँ अहले महल्ला की एक बड़ी तादाद मौजूद है, इस गांव इलाके के लोग मौजूद हैं, कि इस मंडी को दोबारा बहाल किया जाए, इस मंडी को दोबारा, ताकि इस इलाके के अंदर देखें ये हमारी यहाँ की भैंस पूरे पाकिस्तान के अंदर मशहूर है। हम तांदल्यावाला से KPK तक दूध फराम करते हैं और फिर तो बाकी लाहौर है, फैसलाबाद है, बड़े शहर हैं, यहाँ से दूध फराम किया जाता है। यमन के इस्लामाबाद दूध यहाँ से जाता है, KPK के कई ज़िला तक हम रोज़ाना की बुनियाद के ऊपर दूध फराम कर रहे हैं। और फिर जब ये कुर्बानी का मामला आता है, आप देहात के अंदर निकल जाएं, हज़ारों की तादाद के अंदर लोगों ने बकरे पाले हुए हैं, लोगों का एक रोज़गार है यहाँ पे। और हमारा चूँकि एक ज़राई इलाका है और यहाँ ज़राअत से वाबस्ता सारी चीज़ें हैं, तो भैंस का एक बहुत बड़ा यहाँ पे हमारा नेटवर्क है, गाय का काम है। अगर ये सारी चीज़ें यहाँ आएँ और दूर दराज से लोग आएँ और यहाँ पे उनको ये सहूलत मिले, एक अच्छा जानवर मिले, तो यहाँ के इलाके के लिए भी एक रोज़गार का बेहतरीन जो है वो ज़रिया बनेगा और यहाँ की आमदनी के अंदर एक बड़ा इजाफा जो है वो मुतवक्के है। यहाँ पे मेरा क्वेश्चन है कि यहाँ पे पीपल्स पार्टी की, मुस्लिम लीग नून के और काफ लीग की हुकूमतें भी रही हैं, लेकिन उन्होंने दावे बहुत ज़्यादा किए हैं। अगर हमारी मवेशी मंडी की बात करें तो आज लोग अपने जानवर दूसरे शहर में फ़रोख्त करने के लिए जा रहे हैं। यहाँ पे आप अवामी नुमाइंदों के बारे और ख़ास तौर पर अहल यानी जो हल्का है निस्तान में, उनको अपना क्या मैसेज देना चाहेंगे कि वो आइंदा इलेक्शन में किन लोगों को अपना वोट देकर मुंतखब करें? देखें, बड़े अफसोस के साथ ये बात करनी पड़ती है, ये तांदल्यावाला शहर जो है ये फैसलाबाद से पुराना शहर है। ये शहर पार्टीशन से पहले बड़े सगीर के अंदर पूरे हिंदुस्तान के अंदर एक नाम था, इसका जाना पहचाना जाता था। आज भी आप पार्टीशन से पहले की उर्दू अखबारात को उठा के देखें तो उसके अंदर इस शहर के भाव लिखे होते थे, यहाँ की मंडियों के रेट अखबारों के अंदर मौजूद है, आते थे। इसका मतलब ये कि ये उस ज़माने के अंदर एक बड़ी मंडी थी, यहाँ एक बड़ा हुजम होता था, तिजारत होती थी। यहाँ की गल्ला मंडी को आप देख लें, वो हमारी तबाह हो चुकी है और ये इसमें ज़ाहिर है हमारे लोगों का भी बहुत सारा किरदार है। तो हमारे जितने भी हुक्मरान हैं, जितनी भी ये सियासी पार्टियाँ नहीं हैं, इनको सिर्फ वोटों से गरज है, इनको अवाम के मामला से कोई दिलचस्पी नहीं है कि हम सिर्फ, इनका ये मकसद होता है कि हम इलेक्शन में जीतें और बस उसके बाद याशियाँ करें और अवाम जो है वो जिधर मर्जी
لی جائے. اصل کام جو ہمارے حکمرانوں کا ہوتا ہے, جیتنے والے نمائندوں کا ہوتا ہے, کہ جیت کے بعد وہ یہاں کے حالات کو بہتر کرنے کی کوشش کریں. صرف یہ تو نہیں ہے نا کہ آپ جیت گئے اور اسمبلی کے اندر چلے جائیں اور بس گپ شپ لگائیں اور اس طرح کے کام کر لیں. معاشی نظام کو بھی بہتر کرنے کی ضرورت ہوتی ہے. لوگوں کو روزگار کس طرح فراہم کر سکتے ہیں, لوگوں کو آسانیاں کس طرح دے سکتے ہیں, صحت کی سہولیات ہیں, تعلیم کے معاملات ہیں, لوگوں کے روزگار کے معاملات ہیں. جب آپ کے پاس اس علاقے کے اندر ایک آمدنی کا بڑا ذریعہ ہے, لیکن ہمارے ہزاروں کی تعداد کے اندر بچے بے روزگار ہیں یہاں پہ, ان کے پاس روزگار ہی نہیں ہے. وہ باہر کے شہروں میں دھکے کھاتے ہیں 10-12-15 ہزار روپے کمانے کے لیے, اور یہاں سے جاتے ہیں تو ان کو 2-4 ہزار روپے بڑی مشکل سے وہ بچا کے گھر بھیجتے ہیں. اس سے گھر کا نظام نہیں چلتا ہے. اگر یہیں پہ ان کو یہ روزگار ملے, یہیں پہ اگر 15,000 بھی ان کو مل جائے تو وہ 15,000 کا 15,000 ان کا گھر میں جائے گا, یہاں کی آمدنی کے اندر اضافہ ہوگا. آپ دیکھیں یہاں کے ہمارے کسان سمندری چیزیں لے کے جاتے ہیں, فیصل آباد کی منڈیوں میں, جڑا مالا کی منڈیوں میں جاتے ہیں. یہاں کا ایون گنے کا ہمارا ایک بڑا ذریعہ ہے, لیکن حکمرانوں کی نااہلی کی وجہ سے, مناپلی کی وجہ سے, شوگر ملوں کی مناپلی کی وجہ سے ہمارا یہ کسان جو ہے وہ دور دراز جو ملیں ہیں, شوگر ملیں ہیں, وہاں گنا جو ہے وہ لے کے جا رہا ہے. اچھا, اس کا نقصان کیا ہے؟ اس علاقے کو نقصان ہوتا ہے. پیسہ یہاں آنا چاہیے لیکن پیسہ دوسری جگہ چلا جاتا ہے. اس لیے کہ جب تک ہماری اس عوام کا بھی کام ہے کہ اچھے لوگوں کو لے کے آئیں, اور جماعت اسلامی بالکل یہاں برملا, ہم نے اس سے پہلے بھی اس منڈی کے حوالے سے احتجاج بھی کیا, اور ہم بات کرتے ہیں کہ انشاءاللہ تعالی جماعت اسلامی کو جب موقع ملے گا ہم انشاءاللہ تعالی اس شہر کی منڈیوں کو, وہ ہماری مویشی منڈی ہے, وہ غلہ منڈی ہے, دیگر منڈیاں ہیں, ہم انشاءاللہ تعالی اس کو بحال کریں گے. اور پرانا جو ایک پورا نظام تھا اور ایک رونق تھی اور اس علاقے کے اندر ایک روزگار کا پورا ذریعہ تھا, انشاءاللہ تعالی ہم اس کو واپس لے کے آئیں گے. ہم بات کرتے ہیں جو تاندلیاں والا کی غلہ منڈی ہے, اس کا اناج ہمارے جو کاشتکار بھائی ہیں وہ سمندری لے کے جا رہے ہیں. یہاں پہ جو تاندلیاں والا کی غلہ منڈی ہے وہاں پہ سہولیات کا فقدان. اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں سینئر اینکر پرسن بھی ہیں اور سماجی شخصیت عمر خطاب وٹو صاحب. وٹو صاحب, ہماری جو غلہ منڈی ہے, ہمارے کسان ہیں وہ اپنا اناج سمندری لے کے جا رہے ہیں. ہمارے عوامی نمائندوں نے دعوے کیے, لیکن تاندلیاں والا کی غلہ منڈی اناج کی بجائے وہاں پہ اگر آپ چلے جائیں سہولیات کا فقدان ہے. تو اس بارے آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ دیکھیں, منڈی مویشی منڈی ہو یا غلہ منڈی ہو تو اس کا تعلق معیشت سے ہے. معیشت ہوگی مطلب لوگوں کو روزگار کے جو مواقع ہیں وہ ملیں گے, ان کو سہولتیں ملیں گی, ان کا روزگار بہتر ہوگا تو ان کی تعلیم جو ہے, بچوں کی پرورش جو ہے وہ بھی ہوگی, اور ان کو صحت بھی ملے گی. سارا کچھ مطلب اس کا گھر اس سے چلتا ہے. تو جہاں پہ منڈی کا رجحان زیادہ ہوگا, خاص طور پہ آپ نے غلہ منڈی کی بات کی ہے, اگر غلہ منڈی چلتی ہوگی وہاں پر زمیندار جو ہے وہ جوک در جوک وہاں پر آئیں, اپنی فصلیں لے آئیں, وہاں پر بیچیں, تو متعلقہ وہاں پہ جو مارکیٹس ہوتی ہیں ان کی چاندی ہو جاتی ہے, کیونکہ وہاں پہ لوگ آتے ہیں, وہاں پہ سیل کرتے ہیں, ان کو اچھا ریٹ ملتا ہے, وہاں سے وہ شاپنگ کرتے ہیں, وہاں پہ ہوٹلنگ کرتے ہیں, وہاں پہ سارا کچھ کرتے ہیں. تو ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ ہمارا جو تاندلیاں والا سٹی ہے, یہاں کی جو غلہ منڈی ہے, یہاں پہ کوئی پرسان حال نہیں ہے, نہ کوئی یہاں پہ کوئی ایسا خریدار ہے. لوگوں کو جو ہے وہ پیسے کی بھی, پیمنٹ کی بھی جو ہے وہ انسیکیورٹی ہے کہ اگر یہاں پہ ہم سیل کریں گے کوئی بھی اپنی جنس کو تو ہمیں یہاں سے پیمنٹ جو ہے وہ بر وقت نہیں ملے گی, دھکے کھانے پڑیں گے, رولنا پڑے گا, لیکن پیسے نہیں ملیں گے. اور وہاں مطلب بارہا کوششیں کی ہیں کچھ لوگوں نے, لیکن کوئی بھی کوشش جو ہے وہ کامیاب نہیں ہو سکے. تو اسی وجہ سے مجبوراً جو ذمہ دار ہے اس کو یا سمندری کا رخ کرنا پڑتا ہے یا اکاڑا کا رخ کرنا پڑتا ہے, کیونکہ انہوں نے اپنی فصل جو ہے وہ اچھے داموں بھی بیچنی ہے اور ان کو پیسے بھی چاہیے. تو میری اپیل ہے متعلقہ جو انتظامیہ ہے اس میں اسسٹنٹ کمشنر صاحب ہیں, ڈی سی صاحب ہیں, عوامی نمائندے خاص طور پر, جس میں چیئرمین, ناظم, یو سی لیول پہ ایم پی اے اور ایم این ایز جو ہیں, ان کو چاہیے کہ وہ اس پہ ایکشن لیں. اور جو جب نئی حکومت آئے, نئے مطلب الیکشن ہوں, تو اس کے بعد ان کی پریفرنس یہ ہونی چاہیے کہ وہ مویشی منڈی اور غلہ منڈی کو فوکس کریں. شکریہ جی. یہ بالکل علاقہ مکینوں کا کہنا ہے کہ ہماری عوامی نمائندوں سے اور انتظامیہ سے اپیل ہے کہ تاندلیاں والا کی مویشی منڈی کو بحال کیا جائے, جو پنجاب کی سب سے بڑی منڈی تھی. اس کے ساتھ علاقہ مکینوں کا یہ بھی مطالبہ ہے کہ تاندلیاں والا کی جو غلہ منڈی اور مویشی منڈی ہے, دونوں کے لیے آواز بلند کرنی چاہیے اور اس میں سہولیات کا جو فقدان ہے اس کو دور کیا جائے تاکہ لوگ یہاں پہ آ کے اپنے جانور فروخت کر سکیں. جی.